हम दो बहनें जुड़वा थीं और शक्ल में भी एक जैसी लगती थीं। जब मेरी एक जुड़वा बहन की शादी हुई तो शादी के अगले रोज मेरे पांव पकड़कर कहने लगी, मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ, तुम मेरी जगह चली जाओ, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। मैं अपनी जुड़वा बहन की खातिर उसके शोहर के साथ चली गई, मगर सर पर आसमान तब टूटा जब रात को वो मेरे पास सुबह का वक्त था और मैं अपने कमरे से निकलकर सीधा शिजा के कमरे की तरफ गई थी ताकि देख सकूं कि वो उठ चुकी है या नहीं। आज घर में सुकून का आखिरी दिन था क्योंकि कल से मेहंदी का फंक्शन शुरू होना था और मैं चाहती थी कि उसकी तमाम तैयारियां बर वक्त मुकम्मल हो जाएं। मैं जब उसके कमरे में पहुंची तो वो शीशे के सामने बैठी थी और उसकी आंखों में आंसू थे। मुझे देखकर उसने जल्दी जल्दी अपने आंसू साफ किए और मुस्कुराने की कोशिश करने लगी। मैं उसके पास जाकर खड़ी हो गई थी और फिर उसका हाथ पकड़कर पूछने लगी कि शिजा क्या हुआ है, तुम रो क्यों रही हो। मेरे पूछने पर वो कहने लगी कि नहीं शिफा, मैं रो नहीं रही थी, ये तो बस आंख में कुछ चला गया था। मैं उसे बचपन से जानती थी इसलिए मुझे पता था कि वो झूठ बोल रही है। मैंने उसे गले लगाया और कहा कि पागल मत बनो, मुझे पता है कि तुम घर छोड़कर जाने के ख्याल से उदास हो रही हो, लेकिन ये तो सब लड़कियों के साथ होता है। असलान भाई बहुत अच्छे इंसान हैं, वो तुम्हें बहुत खुश रखेंगे। शिजा ने कोई जवाब नहीं दिया था और बस खामोशी से अपनी अलमारी से कपड़े निकालने लगी थी। अभी मैं उसे मजीद कुछ कहने ही वाली थी कि किचन से अम्मी की आवाज आई, शिफा बेटी जरा इधर तो आओ। मैं शिजा को वहीं छोड़कर किचन में पहुंची तो अम्मी वहाँ गुलाब जामुन बना रही थी। किचन में शीरे की मीठी खुशबू फैली हुई थी। अम्मी के माथे पर पसीना था मगर उनके चेहरे पर एक ऐसी खुशी थी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। मुझे पता था कि हम माली तौर पर इतने मजबूत नहीं हैं और अम्मी ये गुलाब जामुन इसलिए घर में बना रही थी कि कल जब मेहंदी पर लड़के वाले आए तो हम उन्हें अपने हाथ की बनी मिठाई पेश कर सकें, क्योंकि बाजार से मिठाई लाना हमारे लिए बहुत महंगा पड़ जाना था। बेटा अच्छा हुआ कि तुम आ गई हो, जरा मेरे साथ जल्दी जल्दी ये गुलाब जामुन बना लो, उसके बाद हमें और भी बहुत सारे काम करने हैं। मेहमानों के बिस्तर निकालने हैं और घर की सफाई भी देखनी है। मैंने अम्मी का हाथ बटाना शुरू कर दिया था मगर मेरा दिमाग अभी भी शिजा की उन सुर्ख आंखों में अटका हुआ था। मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी शिजा कुछ उदास लग रही है, क्या आपने उससे बात की है। अम्मी ने गहरी सांस ली और मुस्कुराते हुए बोली कि शिफा वो तो सिर्फ जुदाई का डर है, जब इंसान अपने माँ बाप का घर छोड़ता है तो ऐसे ही दिल भर आता है। तुम देखना शादी के बाद वो वहाँ जाकर बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अम्मी की बातों से मुझे थोड़ी तसल्ली तो हुई थी मगर मेरा दिल अभी भी मानने को तैयार नहीं था। थोड़ी देर बाद अरसलान भाई और अब्बा घर आए तो उनके हाथों में बहुत सारे थैले थे। अब्बा के चेहरे पर थकन तो थी मगर वो मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने सहन में रुककर पुकारा कि शिजा बेटी देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। शिजा अपने कमरे से बाहर आई तो अब्बा ने उसे एक नया जोड़ा दिखाया जो उन्होंने खास तौर पर उसके लिए खरीदा था। शिजा ने वो जोड़ा पकड़ लिया था और अब्बा के गले लगकर रोने लगी थी। अब्बा कहने लगे कि मेरी बच्ची अब तो रोने का वक्त नहीं है, अब तो खुश होने का वक्त है। दोपहर के वक्त भाभी भी बाजार से वापस आ गई थी। भाभी ने आते ही काम संभाल लिए थे और मुझसे कहने लगी कि शिफा तुम जाकर आराम करो, मैं और अम्मी बाकी काम देख लेंगे। मैं दोबारा शिजा के कमरे में गई तो वो बिस्तर पर लेटी दीवार को घूर रही थी। मैं उसके पास जाकर बैठ गई थी। शिजा देखो सब कितने खुश हैं, तुम्हारी शादी के लिए अब्बा ने कितनी मेहनत की है और अम्मी ने तो अपने हाथ के कड़े तक बेच दिए ताकि तुम्हारे जेवर बन सके। शिजा ने तड़प कर मेरी तरफ देखा और कहा कि शिफा काश ये सब इतना आसान होता जितना तुम समझ रही हो। मैंने हैरत से पूछा कि क्या मतलब है तुम्हारा, क्या तुम किसी मुश्किल में हो। मगर उसने फौरन अपनी बात बदली और कहने लगी कि नहीं, मेरा मतलब ये है कितने अखराजात हो गए हैं, अब्बा पर कितना बोझ पड़ गया है। मैं उसे समझाने लगी थी कि अब्बा ये सब खुशी से कर रहे हैं, तुम बस खुश रहा करो। शाम को जब मेहंदी की तैयारियों के लिए मोहल्ले की लड़कियां जमा हुई तो घर का माहौल बिल्कुल बदल गया था। उसी दौरान मैंने देखा कि शिजा सहन के कोने में खड़ी किसी से फोन पर बात कर रही थी। उसका लहजा बहुत धीमा था और वो बार बार पीछे मुड़कर देख रही थी जैसे उसे डर हो कि कोई उसे देख न ले। जब मैं उसके करीब पहुंची तो उसने जल्दी से फोन काट दिया और घबराकर मुझे देखने लगी। मैंने पूछा कि किसका फोन था तो वो कहने लगी कि किसी सहेली का था, मुबारकबाद देने के लिए फोन किया था। मुझे उसकी बात सच नहीं लगी थी क्योंकि उसके चेहरे पर खुशी के बजाय एक अजीब सा तनाव था। मगर उस वक्त मेहमानों का इतना रश था कि मैं उससे मजीद कुछ नहीं पूछ सकी थी। रात को जब सब लोग सो गए तो मैंने महसूस किया कि शिजा अपने बिस्तर पर करवटें बदल रही है। मैंने धीमी आवाज में उसे पुकारा तो वो चौंक गई। मैंने पूछा कि शिजा तुम्हें नींद नहीं आ रही क्या। वो कहने लगी कि नहीं शिफा, बस कल की फिक्र है कि सब कुछ ठीक से हो जाएगा। मैंने उसका हाथ थामा और कहा कि सब ठीक होगा, असलान बहुत सुलझे हुए इंसान है, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगे। शिजा ने मेरा हाथ जोर से दबाया और कुछ कहने लगी कि फिर खामोश हो गई। उसकी खामोशी में कोई बहुत बड़ी बात छुपी थी जो वो कहना चाहती थी मगर कह नहीं पा रही थी। मैंने सोचा कि शायद वो थकी हुई है इसलिए मैंने उसे सोने का कह दिया और खुद भी आंखें मूंद ली। मगर मेरे दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी जो मुझे बार बार ये कह रही थी कि कुछ तो ऐसा है जो हम सबकी नजरों से उछल है। अगले दिन मेहंदी का फंक्शन शुरू हुआ तो घर में पैरने की जगह नहीं थी। अम्मी ने वो गुलाब जामुन एक बड़ी प्रांत में सजा कर रखे थे और हर आने वाले मेहमान अम्मी के हाथ के बने गुलाब जामुन की तारीफ कर रहा था। अब्बा फखर से सबको देख रहे थे। लड़के वाले जब मेहंदी लेकर आए तो असलान की बहनें और भाभियां बहुत शोर मचा रही थीं। वो शिजा के लिए बहुत खूबसूरत जोड़ा और मिठाइयां लाई थीं। मैंने जब असलान को देखा तो वो वाकई बहुत बावकार इंसान लग रहे थे। वो अब्बा से बहुत तमीज से मिल रहे थे। मुझे खुशी हुई कि मेरी
मेरी बहन एक अच्छे घर जा रही है। मगर जब मैंने शीजा की तरफ देखा तो वो बिल्कुल खामोश थी। उसके हाथों पर मेहंदी लगाई जा रही थी, मगर उसकी नजरें अपने मोबाइल फोन पर लगी हुई थी, जैसे वो किसी खास पैगाम का इंतजार कर रही हो। मेहंदी की तकरीब खत्म हुई तो सब मेहमान अपने अपने घरों को चले गए। अम्मी और अब्बा थककर चूर हो चुके थे और मैं भी शीजा को कमरे में ले गई थी ताकि वो थोड़ी देर आराम कर सके। उस वक्त उसके चेहरे पर एक अजीब सा कर्व था, जैसे वो किसी बहुत बड़े फैसले के दहाने पर खड़ी हो। मैं उसे सोता देखकर बाहर आ गई थी ताकि अम्मी की मदद कर सकूं, मगर मेरे जहन में बार बार शीजा का उदास चेहरा घूम रहा था। शादी वाले दिन की सुबह बहुत मसरूफ थी। पार्लर वाली लड़की घर ही आ गई थी ताकि दुल्हन को तैयार कर सके। शीजा जब तैयार होकर आई तो वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, मगर उसकी आंखों की उदासी मेकअप के पीछे भी नहीं छुप सकी थी। बारात आई तो हम सब ने बहुत धूमधाम से बारात का इस्तकबाल किया था। निकाह के वक्त जब मौलवी साहब ने शीजा से पूछा तो वो चंद लम्हे खामोश रही थी। मुझे लगा शायद उसे शर्म आ रही है, मगर उसकी खामोशी इतनी तवील थी कि सब एक दूसरे को देखने लगे। फिर उसने बहुत धीमी आवाज में कबूल है कह दिया। रुखसती के वक्त जब वो अब्बा के गले लगी तो उसकी सिसकियां पूरे घर में सुनाई दे रही थी। अब्बा ने रोते हुए उसे रुखसत किया और अजलान से कहा कि बेटा मेरी बेटी का ख्याल रखना। गाड़ी जब रवाना हुई तो मुझे ऐसा लगा था कि जैसे मेरा एक हिस्सा मुझसे जुदा हो गया है। मैं नहीं जानती थी कि ये जुदाई सिर्फ चंद घंटों की है। रात का वक्त था और पूरा घर एकदम खामोश हो चुका था। वो घर जो पिछले कई दिनों से मेहमानों और शोर शराबे से भरा हुआ था, अब वहाँ सिर्फ उदासी फैली हुई थी। मैं अपने बिस्तर पर लेटी दीवार को देख रही थी और मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। मुझे बार बार शीजा का ख्याल आ रहा था कि वो इस वक्त क्या कर रही होगी और एकदम से नए लोगों के दरमियान खुद को कितना अकेला महसूस कर रही होगी। फिर मैं उठी और दबे कदमों अम्मी की कमरे की तरफ गई तो देखा कि वो भी जय नमाज पर बैठी रो रही थी। मैंने उनके करीब जाकर उनके कंधे पर सर रख दिया और कहा कि अम्मी आप रो क्यों रही हैं? शीजा अब अपने घर चली गई है, वो वहाँ बहुत खुश रहेगी, आप भी खुश रहा करें। अम्मी ने मेरे सर पर हाथ फेरा और भराई हुई आवाज में बोली कि शिफा बेटी घर कितना खाली खाली लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे घर की सारी रौनक ही चली गई हो। मैंने उन्हें तसल्ली दी और कहा कि अम्मी असलान भाई कितने अच्छे इंसान हैं, वो उसका बहुत ख्याल रखेंगे, आप बस अब आराम करें, कल हमें नाश्ता लेकर वहाँ भी तो जाना है। अम्मी ने गहरी सांस ली और फिर मैं भी अपने कमरे में आ गई थी। अगली सुबह हम सब जल्दी उठ गए थे। अम्मी ने रात को ही नाश्ते की तैयारी आधी से ज्यादा मुकम्मल कर दी थी और आखिरकार हम सब सामान लेकर शीजा के ससुराल की तरफ रवाना हो गए। मेरे दिल की धड़कन तेज हो रही थी कि पता नहीं वो किस हाल में होगी। जब हम वहाँ पहुँचे तो उसका ससुराल देखकर दिल खुश हो गया था। वो एक बहुत ही साफ सुथरा और पुरसकून घर था। असलान भाई के वालिदैन ने हमारा बहुत गर्म जोशी से इस्तकबाल किया था। हमें ड्राइंग रूम में बिठाया गया तो देखा कि टेबल पर पहले से ही ढेर सारा नाश्ता लगा हुआ था। उन लोगों ने खुद भी बहुत कुछ बना रखा था। अम्मी ये देखकर थोड़ा हैरान हो गई थी। बहन जी आपने ये सब तकलीफ क्यों की? हमने कहा तो था कि हम नाश्ता लेकर आएंगे। अम्मी की बात पर शीजा की सास ने बहुत प्यार से अम्मी का हाथ थामा और मुस्कुराते हुए बोली कि अरे बहन जी इसमें तकलीफ की क्या बात है, हम उन पुरानी रस्मों को नहीं मानते कि सिर्फ आप ही नाश्ता लाएंगी। अब शीजा हमारी भी तो बेटी है, आपने हमें इतनी प्यारी बच्ची दे दी, यही हमारे लिए सबसे बड़ी बात है। उनकी बातें सुनकर अम्मी के चेहरे पर इत्मीनान आ गया था। थोड़ी देर बाद शीजा और अजलान भाई भी कमरे से बाहर आ गए थे। शीजा ने हल्के रंग का जोड़ा पहना था और वो बहुत प्यारी लग रही थी, मगर मैंने गौर किया कि उसकी आंखें सूजी हुई थी और वो बहुत थकी थकी सी लग रही थी। अजलान भाई उसके पास ही बैठे थे और बड़े प्यार से उसे पूछ रहे थे कि शीजा तुम्हें कुछ चाहिए तो नहीं, या तुम चाय लोगी? मगर शीजा बस खामोशी से सर हिला रही थी। उसे जैसे इर्द गिर्द का कोई होश ही नहीं था। वो बार बार अपनी उंगलियां मरोड़ रही थी और उसकी नजरें किसी एक जगह जमी हुई थी। थोड़ी देर बाद जब सब लोग बातों में मसरूफ हुए तो शीजा मेरे करीब आई और धीमी आवाज में कहने लगी कि शिफा मेरे साथ कमरे में चलो, मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है। मैंने मुस्कुराकर सर हिलाया और अम्मी से कहा कि मैं जरा शीजा का कमरा देख कर आती हूँ। अम्मी ने खुशी से इजाजत दे दी थी और मैं शीजा के पीछे पीछे उसके कमरे में चली गई थी। कमरे का दरवाजा बंद होते ही शीजा ने मेरा हाथ पकड़ा और वहीं फर्श पर बैठकर रोने लगी। उसकी सिसकियां इतनी तेज थी कि मैं डर गई थी। मैंने जल्दी से उसे उठाया और बेड पर बिठा दिया। शीजा क्या हुआ है तुम्हें? तुम इस तरह क्यों रो रही हो? देखो सब कितने खुश हैं, तुम्हारा ससुराल कितना अच्छा है, अजलान भाई तुम्हारा कितना ख्याल रख रहे हैं, तुम क्यों इस तरह कर रही हो? शीजा ने रोते हुए कहा कि शिफा मुझे यहाँ से ले जाओ, मेरा यहाँ दम घुट रहा है, मैं यहाँ एक पल भी नहीं रह सकती। मैं उसे हैरानी से देखने लगी थी कि तुम अभी कल ही तो आई हो और तुम कह रही हो कि तुम्हें यहाँ नहीं रहना। क्या किसी ने कुछ कहा है तुम्हें, या अजलान भाई ने कोई बदतमीजी की है? उसने तड़प कर कहा कि नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा, सब बहुत अच्छे हैं, मगर मैं यहाँ नहीं रह सकती। बस तुम किसी तरह अम्मी से कहो कि मैं भी तुम्हारे साथ वापस जाऊंगी। मैं बहुत ज्यादा डर गई थी। मैंने उसके कंधे पकड़कर उसे झंझोड़ा और कहा कि शीजा होश में तो आओ, तुम पागल हो गई हो क्या? शाम को तो तुम्हें वैसे भी मकलावे के लिए घर आना ही है, तो अभी जाने की जिद क्यों कर रही हो? ये कितना बुरा लगेगा कि तुम शादी के अगले ही दिन इस तरह जिद करके जा रही हो। लेकिन वो बस एक ही रट लगाए हुए थी कि नहीं मुझे अभी जाना है। तुम अम्मी से कहो कि शीजा की तबीयत ठीक नहीं है, उसे साथ ले चलें। मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की मगर वो किसी सूरत मानने को तैयार नहीं थी। मेरे दिल में बार बार ये सवाल उठ रहा था कि आखिर ऐसी कौन सी बात है जो उसे इतनी बेचैन कर रही है। मैंने सोचा कि शायद घर जाकर वो मुझे सब बता देगी। इसलिए मैंने हिम्मत की और बाहर आकर अम्मी से कहा कि अम्मी शीजा कह रही है कि उसके सर में बहुत दर्द है और वो चाहती है कि वो भी हमारे साथ ही घर चली जाए। अम्मी पहले तो थोड़ी परेशान हुई और कहने लगी कि बेटा ऐसे कैसे जा सकती है, लेकिन शीजा की सास इतनी अच्छी थी कि उन्होंने जब शीजा का उतरा हुआ चेहरा देखा तो फौरन बोली कि कोई बात नहीं बहन जी, बेटियों का अपना घर छोड़कर आना बहुत मुश्किल होता है और फिर इसी
اسے تو شام میں بھی جانا ہی ہے، اگر یہ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ جانا چاہتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ اسے لے جائیں، یہ وہاں جا کر تھوڑا آرام کر لے گی۔ ازلان بھائی نے بھی بڑے صرف کا مظاہرہ کیا تھا اور کہا کہ ہاں شفا، اگر شیزا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو آپ اسے لے جائیں، میں شام کو چکر لگا لوں گا۔ اب بھابھی راضی ہو گئے تھے اور یوں شیزا ہمارے ساتھ واپس گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ واپسی کے پورے راستے میں وہ خاموش رہی تھی، میں بس دل ہی دل میں دعائیں مانگ رہی تھی کہ یا اللہ سب خیریت ہو اور شیزا کے دل میں جو بھی بات ہے وہ کوئی بڑی مشکل کھڑی نہ کر دے۔ ابا اور امی گھر پہنچ کر بہت خوش تھے کہ چلو بیٹی واپس آ گئی ہے، مگر میں جانتی تھی کہ یہ واپسی اتنی سادہ نہیں ہے جتنی نظر آ رہی ہے۔ گھر پہنچنے کے بعد شیزا سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور میں بھی اس کے پیچھے پیچھے اندر آ گئی تھی۔ جیسے ہی میں اندر داخل ہوئی اس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا تھا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور اس کے کندھے پکڑ کر پوچھا کہ شیزا، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تم وہاں سے اس طرح کیوں بھاگ کر آئی ہو اور اب یہ دروازہ کیوں بند کیا ہے؟ شیزا نے کوئی جواب نہیں دیا تھا بلکہ ایک دم سے میرے پیروں میں بیٹھ گئی تھی۔ اس نے میرے پاؤں پکڑ لیے تھے اور زاروں قطار رونے لگی تھی۔ میں ہکا بکا رہ گئی تھی، میں اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی، پھر میں نے زبردستی اسے کرسی پر بٹھا دیا تھا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا کہ یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے۔ میں نے اسے جھنجھوڑا اور کہا کہ شیزا ہوش میں آؤ، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ تم اس طرح میرے پیروں میں کیوں گر رہی ہو؟ شیزا نے روتے ہوئے اپنی سرخ آنکھیں اٹھائیں اور میرا ہاتھ تھام کر کہنے لگی کہ شفا، صرف تم ہی مجھے بچا سکتی ہو، اگر تم نے میری مدد نہ کی تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ پہلے تم بتاؤ تو صحیح کہ بات کیا ہے۔ اس نے ایک لمبی سسکی بھری اور کہنے لگی کہ شفا، میں اس شادی سے خوش نہیں ہوں، میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں، میں علی سے محبت کرتی ہوں اور میں نے یہ شادی صرف ابا کی عزت کی خاطر کی تھی، لیکن اب مجھ سے مزید یہ ناٹک نہیں ہو رہا۔ وہاں ازلان کے گھر میں میرا دم گھٹتا ہے، جب وہ میرے قریب آتا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں مر جاؤں گی۔ میں یہ سن کر بالکل ساکت ہو گئی تھی، مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے سر پر ہتھوڑا مار دیا ہو۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا کہ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ شیزا، تمہیں پتا بھی ہے کہ تم کیا بول رہی ہو؟ اب تمہارا نکاح ہو چکا ہے، تم اب کسی اور کی بیوی ہو اور اس علی کا ذکر اب کیوں کر رہی ہو؟ شیزا نے میرا ہاتھ مزید زور سے دبایا اور کہنے لگی کہ نہیں شفا، میں اسے نہیں بھول سکتی، میں نے علی سے بات کی ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ مجھے یہاں سے لے جائے گا، لیکن مجھے تھوڑا وقت چاہیے اور اس وقت تک کے لیے تمہیں میری جگہ وہاں جانا ہوگا۔ میں نے حیرت سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور پیچھے ہٹ گئی، پھر میں نے چیخ کر کہا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں وہاں کیسے جا سکتی ہوں؟ میں تمہاری جگہ کیسے رہوں گی؟ کیا تمہیں لگ رہا ہے کہ یہ کوئی کھیل ہے؟ میری بات پر شیزا دوبارہ میرے پاس آئی اور روتے ہوئے کہنے لگی کہ شفا دیکھو، ہم دونوں بالکل ایک جیسی ہیں، ہماری شکلیں، ہماری آواز، سب کچھ ملتا ہے، تم بس میرا یہ جوڑا پہن لو اور میرے زیور پہن لو، کسی کو کچھ پتا نہیں چلے گا، ازلان بھی تمہیں نہیں پہچان پائے گا، تم بس کچھ دن وہاں گزار لو جب تک میں علی کے ساتھ کوئی راستہ نہیں نکال لیتی ہوں۔ میں نے غصے اور ڈر سے کانپتے ہوئے کہا کہ شیزا، یہ ناممکن ہے، میں تمہاری جگہ کیسے رہ سکتی ہوں؟ یہ گناہ ہے، اور اگر کسی نے پہچان لیا تو ابا کا کیا ہوگا؟ وہ تو جیتے جی مر جائیں گے۔ امی کا کیا ہوگا؟ کیا تم نے ان کے بارے میں ایک بار بھی سوچا ہے؟ شیزا نے اپنی پریشانی میرے گھٹنوں پر رکھ دی تھی اور کہنے لگی کہ شفا، اگر تم نہیں گئی تو میں ابھی زہر کھا لوں گی۔ کیا تم چاہتی ہو کہ ہمارے گھر سے میری ڈولی کے بعد اب میرا جنازہ نکلے؟ میں علی کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں ازلان کو اپنا لوں، وہ بہت اچھا انسان ہے، بہت عزت دیتا ہے، لیکن میرا دل نہیں مان رہا، میرا دل صرف علی کے لیے دھڑکتا ہے۔ تم بس میری خاطر یہ قربانی دے دو، میں بہت جلد سب ٹھیک کر لوں گی۔ میں وہیں بیٹھ کر رونے لگی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ ایک طرف میری بہن کی زندگی تھی اور دوسری طرف میرے خاندان کی عزت اور میرا اپنا دل۔ ٹھیک ہے، میں شام کو ازلان بھائی کے ساتھ چلی جاؤں گی، لیکن یاد رکھنا یہ صرف چند دنوں کی بات ہے، اس کے بعد تمہیں اپنی جگہ واپس آنا ہوگا۔ شیزا نے خوشی سے مجھے گلے لگا لیا تھا اور میرا شکریہ ادا کرنے لگی تھی، مگر میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کوئی بہت بڑی انہونی کی طرف قدم بڑھا رہی ہوں۔ شام ہونے لگی تو میری گھبراہٹ بڑھتی چلی گئی تھی۔ میں نے شیزا کا وہ بھاری سوٹ اور اس کے زیور پہنے، آئینے میں خود کو دیکھا تو مجھے اپنا عکس بھی اجنبی لگنے لگا تھا۔ میں شفا نہیں لگ رہی تھی، میں بالکل شیزا لگ رہی تھی۔ امی نے باہر سے آواز دی کہ شفا بیٹی ذرا دیکھنا، ازلان آ گیا ہے، شیزا کو تیار کر دو۔ امی کی بات پر شیزا نے میرا ہاتھ تھاما اور اشارے سے کہا کہ ڈرنا نہیں ہے، تم بالکل میری جیسی لگ رہی ہو۔ جب میں کمرے سے باہر نکلی تو ابا اور امی وہاں کھڑے تھے۔ ابا نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور ڈھیر ساری دعائیں دی، مجھے ایسا لگا تھا جیسے میں ان کے اعتماد کا گلا گھونٹ رہی ہوں۔ ازلان بھائی باہر کھڑے ارسلان بھائی سے باتیں کر رہے تھے۔ جب میں ان کے قریب پہنچی تو انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور کہا کہ چلے شیزا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا اور بس خاموشی سے سر جھکا لیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے وقت میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ ازلان بھائی نے گاڑی چلانا شروع کی تو وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ وہ رات سے بھر مجھ سے باتیں کرتے رہے تھے کہ شیزا تمہاری طبیعت اب کیسی ہے، کیا سر کا درد ٹھیک ہو گیا ہے؟ لیکن میں نے بس ہاں میں جواب دیا تھا۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے لگا شاید ازلان بھائی کو اس کی آواز سنائی دے رہی ہوگی۔ گاڑی جب ان کے گھر کے سامنے رکی تو مجھے ایسا لگا جیسے میں کسی جیل کے سامنے آ کھڑی ہوں۔ ازلان بھائی نے پیار سے میرا ہاتھ تھاما اور کہا کہ اب ہم اپنے گھر آ گئے ہیں، پریشان مت ہو، میں تمہارا بہت خیال رکھوں گا۔ ان کے لہجے کی مٹھاس مجھے اندر ہی اندر کاٹ رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ یہ شخص کتنا اچھا ہے اور ہم اس کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کر رہے ہیں۔ جیسے ہی میں ان کے گھر کی دہلیز پر قدم رکھا مجھے محسوس ہوا کہ اب واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اب میں ایک ایسے امتحان میں داخل ہو چکی تھی جس کا انجام مجھے معلوم نہیں تھا۔ رات میں کمرے کے اندر کی خاموشی اتنی گہری تھی کہ مجھے اپنی سانسوں کی آواز بھی ہتھوڑوں کی طرح سنائی دے رہی تھی۔ میں بیٹھ کے کونے پر بالکل سمٹ کر بیٹھی تھی اور اپنے ہاتھوں کی پوروں کو اس قدر سختی سے بھینچ رکھا تھا کہ وہ سفید پڑ گئی تھی۔ میرا پورا وجود پسینے میں شرابور تھا کہ اسی لمحے دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور میرا دل جیسے حلق میں آ گیا۔ ازلان بھائی مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہو گئے تھے۔ انہیں دیکھتے ہی میری سیٹی پیٹی گل ہو گئی تھی اور مجھے اپنی زندگی کا سب سے بڑا ڈر اپنے سامنے کھڑا نظر آنے لگا تھا۔ میں نے تو سوچا ہی نہیں تھا کہ یہاں اکیلے مجھے ان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پھر ازلان بھائی میرے قریب آئے اور میری حالت دیکھ کر دھیمے سے مسکرانے لگے۔ پھر انہوں نے بہت نرمی سے کہا کہ شیزا تم اس طرح کیوں بیٹھی ہو، آرام سے بیٹھ جاؤ، یہ تمہارا
اپنا گھر ہے اور اب میں تمہارا شوہر ہوں اور تمہارے اس ڈر اور گھبراہٹ کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا، بس ایک مصنوعی سی مسکراہٹ لانے کی کوشش کی تھی، مگر میری نظریں زمین میں گڑی ہوئی تھیں۔ وہ میرے لہجے کی خاموشی کو میری شرم و حیا سمجھ رہے تھے، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ ان کے سامنے ان کی بیوی نہیں بلکہ ایک ایسی لڑکی بیٹھی ہے جو اس وقت گناہ کے احساس سے مر رہی ہے۔ وہ تھوڑا اور قریب ہوئے تو میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ وہ بیڈ پر بالکل میرے ساتھ جڑ کر بیٹھ گئے تو میں بے اختیار تھوڑا پرے سرکنے لگی تھی۔ اسلان بھائی نے یہ محسوس کر لیا تھا اور پھر تھوڑی حیرت سے مجھے دیکھتے ہوئے میرا ہاتھ تھامنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو میں نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور بیڈ سے نیچے اترنے لگی۔ میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ اسلان بھائی نے حیرانی سے پوچھا کہ شیزا کیا ہوا ہے؟ تم اسے اس طرح دور کیوں بھاگ رہی ہو؟ کل تک تو تم ایسی نہیں تھی۔ کیا میں نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے یا تم ابھی تک اپنے گھر والوں کو یاد کر کے پریشان ہو رہی ہو؟ ان کے لہجے میں اتنی اپنائیت تھی کہ میرا جی چاہا میں بھی چیخ کر سب سچ بتا دوں، مگر زبان جیسے تالوے سے چپک گئی تھی۔ شیزا مجھے لگ رہا ہے کہ تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو۔ تمہارا لہجہ، تمہاری خوشبو، سب کچھ بدلا بدلا سا لگ رہا ہے۔ کیا بات ہے؟ مجھے بتاؤ، کیا تم اس شادی سے خوش نہیں ہو؟ ان کا یہ سوال میرے دل پر کسی تیر کی طرح لگا تھا۔ ان کے چہرے پر صدمے کے بادل چھا گئے تھے۔ وہ کہنے لگے کہ شیزا تمہیں کیا ہوا ہے؟ کیا میں تمہیں اتنا برا لگ رہا ہوں؟ کیا تم میرا لمس بھی برداشت نہیں کر پا رہی؟ میں نے روتے ہوئے اپنا سر نفی میں ہلا دیا تھا، مگر میں کچھ بول نہیں سکی تھی۔ میرا پورا وجود لرز رہا تھا اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کمرہ ابھی مجھ پر گر جائے گا۔ پھر میں نے ہمت جمع کی اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا کہ اسلان بھائی مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ اسلان بھائی میری بات سن کر وہیں جم گئے تھے اور بہت غور سے مجھے دیکھنے لگے۔ میں نے کانپتی آواز میں کہنا شروع کیا کہ اسلان بھائی جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ حقیقت نہیں ہے، میں وہ نہیں ہوں جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ اسلان بھائی نے بھویں سے کیڑ کر مجھے دیکھا اور پوچھا کہ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو اور تم مجھے بھائی کیوں کہہ رہی ہو؟ یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک بس مجھے دیکھتے رہے تھے، جیسے انہیں یقین نہ آ رہا ہو کہ ان کے سامنے کون کھڑا ہے۔ پھر ان کے لب لرزنے لگے تھے اور انہوں نے دبی آواز میں پوچھا کہ شفا تم یہاں، تم شیزا کے کپڑوں میں یہاں کیا کر رہی ہو؟ پھر میں نے روتے ہوئے سارا چل اگل دیا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل میرے سامنے بیٹھے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو نکل کر ان کے گالوں پر بہنے لگے تھے۔ انہوں نے بہت دھیمے سے کہا کہ شفا تم لوگوں نے میرے ساتھ اتنا بڑا مذاق کیوں کیا؟ کیا میری محبت اس قابل تھی کہ مجھے اس طرح ذلیل کیا جاتا؟ ان کا یہ جملہ سن کر میرا کلیجہ منہ کو آ گیا تھا۔ میں نے روتے ہوئے ان سے معافی مانگی اور کہا کہ اسلان بھائی مجھے معاف کر دیں، میں صرف اپنی بہن کی جان بچانا چاہتی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سب اتنا تکلیف دہ ہوگا۔ اسلان بھائی نے ایک سرد آہ بھری اور کمرے کی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ پھر کہنے لگے کہ میں نے شیزا کو دیکھا تھا اور اسے پسند کیا تھا، مگر مجھے نہیں پتا تھا کہ اس کے دل میں کوئی اور ہے۔ اگر وہ مجھ سے ایک بار کہہ دیتی تو میں خود یہ رشتہ توڑ دیتا، مگر اس نے مجھے اور میرے خاندان کو دھوکہ دیا ہے۔ ان کی آواز میں وہ کرب تھا جو کسی جیتے جاگتے انسان کو اندر سے مار دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں سارا الزام اپنے سر لے لوں گا اور سب سے کہہ دوں گا کہ ہماری نہیں نبھ سکتی تاکہ شیزا اپنی مرضی کی زندگی جی سکے۔ اسلان بھائی کی عظمت دیکھ کر میری آنکھیں بھر آئی تھیں۔ میں نے ان سے درخواست کی کہ اسلان بھائی پلیز مجھے آج رات کا موقع دیں، میں کل گھر جا کر شیزا کو آخری بار سمجھاؤں گی، شاید اسے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے۔ اگلے دن جب میں واپس گھر پہنچی تو شیزا اپنے کمرے میں چھپی بیٹھی تھی، وہ رو رہی تھی اور پھر اس نے مجھے بتایا کہ علی نے اسے ٹھکرا دیا ہے۔ اب اسے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کا احساس ہو گیا تھا۔ شیزا کو اب سمجھ آ گئی تھی کہ جذبات میں آ کر لیا گیا فیصلہ کتنا بھیانک ہو سکتا ہے۔ پھر آج جب اسلان بھائی اپنی بیوی کو لینے آئے تھے تو ان کے ساتھ شیزا ہی گئی تھی۔ اسلان بھائی نے اپنی بڑائی کا ثبوت دیتے ہوئے اسے معاف کر دیا تھا۔ انہوں نے یہ بات کبھی کسی پر ظاہر نہیں ہونے دی کہ اس رات ان کے کمرے میں شیزا نہیں بلکہ شفا تھی۔ شیزا اب ایک بدلی ہوئی عورت تھی، وہ اسلان کی ہر بات مانتی تھی اور ان کا بہت احترام کرتی تھی، کیونکہ اسے پتا چل گیا تھا کہ ہر مرد برا نہیں ہوتا اور سچی محبت وہ نہیں جو آپ کو گناہ کی طرف لے جائے، بلکہ وہ ہے جو آپ کا بھرم رکھ لے۔ اس سب سے مجھے ایک چیز کا تو پتا چل گیا تھا کہ مرد ہمیشہ ظالم نہیں ہوتا، کبھی کبھی مرد بھی صبر اور عظمت کی وہ مثال قائم کرتا ہے جو پورے گھر کو بکھرنے سے بچا لیتی ہے۔